अस्सलाम वालेकुम बच्चों, खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपके इसबाक का सिलसिला शुरू करते हुए मैं आपको पढ़ाऊंगी 12वीं जमात की किताब गुलिस्तानी अदब का पहला सबक। ये आपकी 12वीं जमात की किताब है गुलिस्तानी अदब और इसका पहला सबक है मकतूब निगारी, जिसमें मिर्जा गालिब के लिखे हुए खतूत पढ़ाऊंगी। मकतूब निगारी में मिर्जा गालिब के लिखे हुए 2 खतूत पढ़ने हैं। पहला खत है जो मिर्जा गालिब ने अपने शागिर्द मुंशी हरगोपाल तफ्ता को लिखा है। आज जो हम लोग पढ़ेंगे पहला खत, जिसमें मिर्जा गालिब ने अपने शागिर्द मुंशी हरगोपाल तफ्ता को लिखा है। बच्चों, आप मेरी वीडियो को पूरा देखें, स्किप बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि स्किप करने से सबक अच्छी तरह समझ में नहीं आती है। और कोई भी सबक दिल लगाकर पढ़ें ताकि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएं और आप सारे सवालों के जवाब आसानी से दे पाएं। आपके सबक का आगाज मैं एक शेर से करूंगी। वो करे बात तो हर लफ्ज से खुशबू आए, वो करे बात तो हर लफ्ज से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिसे उर्दू आए। तो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मकतूब निगारी। बाज़ अहले कलम ने मकतूब निगारी को एक लतीफ फन करार दिया है। ऐसे खतूत बड़ी तादाद में मौजूद हैं जिनमें आला तख्लीक अदब की शान पाई जाती है। अब बाज़ अहले कलम है जिसने मकतूब निगारी को खत लिखने को एक लतीफ फन करार दिया है, और ऐसे खतूत बड़ी तादाद में मौजूद हैं जिनमें आला तख्लीक अदब की शान पाई जाती है। मकतूब निगारी शख्सी इजहार की एक शक्ल है। मकतूब निगारी का मुखातिब कोई एक शख्स होता है, जबकि अदब की दूसरी असनाफ में एक साथ कई लोग मुखातिब हो सकते हैं। मकतूब निगारी है जो खत लिखने का फन है, उसमें क्या होता है कि सिर्फ एक शख्स होता है जिससे मुखातिब हुआ जाता है, और बाकी फन में क्या होता है, बाकी असनाफ में कई लोग एक साथ मुखातिब हो सकते हैं। कुछ अदीबों ने ऐसा उम्दा खत लिखे हैं कि अब मकतूब निगारी को एक अदबी सिन्फ का मर्तबा हासिल हो चुका है। ऐसे खतूत का मुताला इस एतबार से भी दिलचस्प हो जाता है। अब मकतूब निगारी को इतनी अच्छे से लिखा गया है कि अब मकतूब निगारी भी एक सिन्फ का मर्तबा हासिल कर चुका है, और ऐसे खतूत का जो मुताला है इस एतबार से क्या है, बहुत दिलचस्प हो जाता है। मकतूब निगार का मुखातिब कोई हो, अगर मकतूब निगार की तहरीर में कशिश हो तो खत पढ़ने तो हर पढ़ने वाले के लिए दिलचस्प हो सकता है। अब जो मकतूब निगार है मुखातिब कोई हो, जब हम खत किसी को लिख रहे हैं तो मेरे सामने जो है मुखातिब हम किसी को भी कर रहे हैं, लेकिन हमारे लिखने का तहरीर का जो कशिश है, जो अंदाज है, वो इतना अच्छा, इतना दिलचस्प होना चाहिए कि वो दूसरे जो पढ़ने वाले हैं बहुत दिलचस्पी से पढ़ें। अच्छे खतूत अदब पारों के तौर पर पढ़े जाते हैं। उर्दू नसर की रवायत में गालिब, शिबली, मेहदी, अफादी, चौधरी मोहम्मद अली, रुदू देलवी, रशीद अहमद सिद्दीकी, मंटू, मीरा जी और अबुल कलाम आजाद वगैरह के खतूत नुमाया हैसियत रखते हैं। अब उर्दू नसर की रवायत में क्या है, गालिब, शिबली, मेहदी, अफादी और मीरा जी, अबुल कलाम आजाद जैसे जो हैं उन्होंने जो खतूत लिखे हैं, उनके खतूत क्या है, नुमाया हैसियत रख। आइए पढ़ते हैं मिर्जा गालिब की हालत जिंदगी मुख्तसर तौर पर। 1797 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई और 1859 ईस्वी में इनका इंतकाल हो गया। गालिब ने नसर निगारी का आगाज फारसी से किया। गालिब को तो ऐसे क्या गजल के शायर के तौर पे जाना जाता है, हम लोग गालिब की शायरी ज्यादा पढ़ते हैं, लेकिन गालिब ने जो खतूत निगारी की है वो बहुत ही अच्छी की है। और गालिब ने क्या किया है, नसर निगारी का आगाज फारसी से किया। इनकी 3 किताबें पंच आहंग, मेहर नीम रोज और दस्त नबू काबिल जिक्र हैं। इनकी 3 किताबें हैं, कौन कौन है, पंच आहंग है, मेहर नीम रोज है और दस्त नबू काबिल जिक्र हैं। उर्दू में भी इनके 4 नसरी रिसाले मिलते हैं। इसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ किताबों पर दिबाचे, तकरीजें और कुछ मुतरफ़िक़ तहरीरें भी लिखी हैं। इसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ किताबों पर दिबाचे, तकरीजें और कुछ मुतफर्रिक़ तहरीरें भी लिखी हैं। इनमें गालिब की नसर आमतौर पर साफ और सादा है, लेकिन इनका सबसे बड़ा नसरी कारनामा इनके खतूत हैं। इनका जो नसरी कारनामा है इनके खतूत हैं, क्योंकि इनके खतूत बहुत दिलचस्प होते थे और इनके खतूत बहुत दिलचस्पी से पढ़े जाते हैं। और ये जो खत लिखते थे ऐसा लगता था कि सामने वाला जिनको खत लिख रहे हैं वो सामने बैठा और उनसे बातें कर रहे हैं। गालिब ने उर्दू खतूत निगारी को एक नया रास्ता दिखाया। बकौल हाली मिर्जा के उर्दू खतों किताबत का तरीका फिलवाक़ सबसे निराला है। ना मिर्जा से पहले किसी ने खतों किताबत में इख्तियार किया
اور نہ ان کے بعد کسی سے اس کی پوری تقلید ہو سکی۔ مرزا کے جو ہے خط و کتابت کا طریقہ بالکل الگ ہے، سب سے نرالا ہے، اور ان کی طرح کسی نے خط و کتابت نہیں کی اور نہ کوئی ان کا طریقہ اختیار کر سکا۔ غالب نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا۔ یعنی مراسلے یعنی چٹھی کو، اور مکالمہ یعنی بات چیت، یعنی انہوں نے خط کو کیا ہے بات چیت بنا دیا۔ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ وہ بات چیت کر رہے ہیں خط میں۔ ان کے اردو خطوط میں ان کی اپنی زندگی اور زمانے کے بہت دلچسپ نقشے سمٹ آئے ہیں، خاص طور پر 1857 کے آس پاس کا ماحول غالب کے خطوط میں جس تفصیل کے ساتھ رونما ہوا ہے، اس کے پیش نظر یہ خطوط ایک تاریخی مواد کی حیثیت بھی رکھتے ہیں۔ اب مرزا غالب جو خطوط لکھے ہیں اس وقت انہوں نے ایسا ماحول کھینچا ہے، اور 1857 کا نقشہ انہوں نے ایسا کھینچا ہے کہ ان کے جو خطوط ہے وہ کیا ہے ایک تاریخی مواد کی حیثیت رکھتی ہے، بالکل تاریخی کتاب بن گئی ہے ان کے خطوط۔ غالب کے اردو خطوط کے 2 مجموعے عود ہند اور اردو معلیٰ بہت مشہور ہے۔ ان کی 2 کتابیں ہیں اردو خطوط کے جو مجموعے ہیں جن میں ان کے سارے خطوط جمع کیے گئے ہیں۔ ان کی کتاب کا نام کیا ہے؟ عود ہند ہے، اور اردو معلیٰ ہے، جو بہت مشہور ہوئے۔ غالب نے جو اسلوب اختیار کیا تھا اس کی نقل کسی سے بھی ممکن نہ ہو سکی۔ غالب نے جو خط لکھنے کا طریقہ اختیار کیا، جو زبان و اسلوب اختیار کیا، اس کی نقل کسی سے بھی ممکن نہ ہو سکی۔ کسی نے بھی کوئی ان کا نقل نہیں کر سکا۔ واقعہ نگاری، منظر نگاری اور جذبات نگاری کی غیر معمولی مثالیں ان کے خطوط میں بکھری ہوئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ طنز و مزاح کا عنصر بھی غالب کی نثر میں ایک خاص حیثیت رکھتا ہے۔ انہوں نے اپنے خط میں کیا لکھا؟ واقعہ نگاری بھی کیا ہے، منظر نگاری اور جذبات نگاری کی بھی کیا ہے غیر معمولی مثالیں ان کے خط میں بکھری پڑی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیا ہے طنز و مزاح بھی خط میں لکھے ہیں۔ اب آئیے ان کے لکھے ہوئے خط پڑھتے ہیں۔ منشی ہرگوپال تفتہ کے نام، جو ان کے شاگرد ہیں، اور انہوں نے اپنے شاگرد کو خط لکھا ہے۔ صاحب، یا اب یہاں پہ مخاطب کر رہے ہیں، صاحب تم جانتے ہو کہ یہ معاملہ کیا ہے اور کیا واقع ہوا ہے۔ وہ ایک جنم تھا کہ جس میں ہم تم باہم دوست تھے، اور طرح طرح کے ہم میں تم میں معاملات مہر و محبت درپیش آئے ہیں۔ اب خط جو لکھ رہے ہیں شروع کر رہے ہیں کہ تم جانتے ہو کہ کیا معاملہ اور کیا واقعہ ہے۔ وہ ایک جنم تھا۔ اب وہ ایک جنم تھا مطلب کہ 1857 کے غدر کے بعد یہ خط لکھ رہے ہیں، تو پہلے کا بتا رہے ہیں کہ وہ ایک جنم تھا کہ ہم تم کیا دوست تھے، اور طرح طرح کے ہم میں تم میں معاملات مہر و محبت درپیش آئے۔ شعر کہے، دیوان جمع کیے، اسی زمانے میں ایک بزرگ تھے، وہ ہمارے تمہارے دوست ولی تھے، اور منشی نبی بخش ان کا نام اور حقیر تخلص تھا۔ ناگاہ نہ وہ زمانہ رہا، نہ وہ اشخاص، نہ وہ معاملات، نہ وہ اختلاط، نہ وہ انبساط، بعد چند مدت کے دوسرا جنم ہم کو ملا ہے۔ اب ناگا یعنی کہ یک بیک، اب کیا ہوا کہ یہ سب کیا ہے وہ زمانہ ہی نہیں رہا، نہ وہ اشخاص یعنی شخص کی جمع، نہ وہ لوگ رہیں، اور نہ وہ معاملات رہا، اور نہ وہ اختلاط رہا ہے۔ اختلاط یعنی وہ مل ملاپ بھی اب نہیں رہا ہے، اور نہ وہ انبساط یعنی وہ خوشی بھی اب نہیں رہی۔ اب بعد چند مدت کے دوسرا جنم ہم کو ملا، یعنی کہ 1857 کے غدر کے بعد اب ہمیں کیا ہوا؟ دوسرا جنم ملا ہے۔ اگرچہ صورت اس جنم کے بینہ مثل پہلے جنم کے ہے، لیکن کیا بینہ ایمانی ہوتا ہے ہو بہو بالکل، اگرچہ وہ جو جنم ہے میرا پچھلا جنم اور آپ کا جو جنم ہے، تو صورت کیا ہے وہی ہے، پہلے کی طرح ہے، بالکل ہو بہو ویسے ہی ہے۔ یعنی یہ خط میں نے منشی نبی بخش صاحب کو بھیجا، اس کا جواب مجھ کو آیا، اور ایک خط تمہارا تم کو بھی موسوم و منشی ہرگوپال متخلص و تفتہ ہو۔ آج آیا، اور میں جس شہر میں ہوں اس کا نام بھی دلی، اور اس محلے کا نام بلی ماروں کا محلہ ہے، لیکن ایک دوست اس جنم کے دوستوں میں سے نہیں پایا جاتا۔ واللہ ڈھونڈنے کو مسلمان اس شہر میں نہیں ملتا، کیا امیر، کیا غریب، کیا اہل حرفا، اگر کچھ ہیں تو باہر کے ہیں، ہنود البتہ کچھ آباد ہو گئے ہیں۔ آپ پوچھو کہ تو کیوں کر مسکین قدیم میں بیٹھا رہا، صاحب بندہ میں حکیم محمد حسن خان مرحوم کے مکان میں 9-10 برس کرائے پر رہتا ہوں، اور یہاں قریب کیا بلکہ دیوار دیوار ہیں گھر حکیموں کے، اور وہ نوکر ہیں راجہ نریندر سنگھ
बहादुर वाली पटियाला के। राजा ने साहिबाने आलीशान से अहद ले लिया था कि बर वक्त गारत दिल्ली ये लोग बचे रहें। अब जो राजा थे नरेंद्र सिंह बहादुर वाली पटियाला, उन्होंने राजा है साहिबान आलीशान से यानी कि अंग्रेज फौज से क्या किया था, अहद दिया था कि अगर दिल्ली में गारत होगी तो ये लोग बचे रहें। चुनांचा बाद फतह राजा के सिपाही यहाँ आ बैठे और ये कूचा महफूज रहा। जब अंग्रेजों ने दिल्ली पर फतह कर लिया 1857 के गदर में क्या हुआ था कि अंग्रेजों ने दिल्ली पर फतह किया था, तो उसमें मुसलमानों को और दिल्ली के लोगों का बहुत ही बुरा हाल हुआ था। लेकिन राजा जो थे नरेंद्र सिंह ने राजा के क्या था कि फौज से अंग्रेज फौज से अहद लिया था कि यहाँ के लोग बचे रहें, तो ये लोग क्या है यहाँ के लोग महफूज रहे। जब अंग्रेजों ने फतह पा लिया तो उसके बाद यहाँ के लोग को क्या है महफूज रखा, यहाँ के लोग महफूज रहे। और ये कुछ है महफूज रहा, वरना मैं और ये शहर का, और ये क्या गालिब बता रहे किसी वजह से मैं महफूज रहा न, वरना मैं और ये शहर क्या होता, ये भी बर्बाद हो जाता। मुबालगा ना जानना, अमीर गरीब सब निकल गए, जो रह गए थे वो निकाले गए। जागीरदार पेंशनदार दौलतमंद अहले हिरफा कोई भी नहीं है। मुफस्सिल हाल लिखते हुए डरता हूँ। मुलजमान किला पर शिद्दत है। ये जो किला के मुलाजिम है, मुलजमान क्या है यानी कि मुलाजिम की जमा, जो किला के मुलाजिम उस पर शिद्दत है, बहुत ज्यादा इस पर जुल्म हो रहा है। और बाजपुरस और दारूगीर में मुब्तला हैं, मगर वो नौकर जो इस हंगाम में नौकर हुए हैं और हंगामे में शरीक रहे हैं। मैं गरीब शायर 10 बरस से लिखने और शेर की असलाह देने पर मुताल्लिक हुआ हूँ। यानी कि मैं जो गरीब हूँ, मैं सिर्फ शायरी कर रहा हूँ और मैंने इस हंगामे कोई शिरकत नहीं किया हूँ, और 10 बरस से क्या है शेर लिख रहा हूँ, शेर की असलाह कर रहा हूँ। खाही उसको नौकरी समझो, खाही मजदूरी जानो, इस फितना व आशोब में किसी मसलहत में मैंने दखल नहीं दिया। मैंने जो इस फितना आशोब हुआ, जो इतना शहर में हंगामा हुआ, तो मैंने इसमें क्या हुआ कि कोई दखल नहीं दिया, सिर्फ इशार की खिदमत बजा लाता रहा और नजर अपनी बेगुनाही पर शहर से निकल गया। मेरा शहर में होना हक्काम को मालूम है, यानी कि वहां के हाकिम को मालूम है, मगर चूंकि मेरी तरफ बादशाही दफ्तर में से या मुखबरों के बयान से कोई बात पाई नहीं गई, लहजा तलबी नहीं हुई। अब उस वक्त क्या हो रहा था कि सारे मुसलमानों के अंग्रेज फौज तलब करते थे। तो ये कह रहे हैं कि गालिब कहते हैं कि मुखबिरों ने मेरे बारे में कोई बात वहां नहीं की और बादशाही दफ्तर से भी मेरे बारे में कोई बात नहीं की गई, इसलिए मेरी तलबी नहीं हुई। वरना जहाँ बड़े बड़े जागीरदार बुलाए हुए या पकड़े हुए आए हैं, मेरी क्या हकीकत थी। गर्ज के अपने मकान में बैठा हूँ, दरवाजे से बाहर नहीं निकल सकता। सवार होना और कहीं जाना तो बहुत बड़ी बात है। रहा ये कि कोई मेरे पास आवे, शहर में है कौन जो आवे। घर के घर बेचिराग पड़े हैं, मुजरिम सियासत पाते जाते हैं। जर्नीली बंदोबस्त या ज़दहम मई से आज तक, ज़दहम मई यानी 10 मई से आज तक, यानी शंबा पंजम दिसंबर 1857 तक बदस्तूर है। 10 मई से क्या हुआ था कि 10 मई 1857 से जो गदर था वो शुरू हुआ था। कुछ नेक व बद का हाल मुझको नहीं मालूम, बल्कि हनूज ऐसे अमूर की तरफ हकाम को तवज्जो भी नहीं। देखिए अंजाम कार क्या होता है। यहाँ बाहर से अंदर कोई बगैर टिकट के आने जाने नहीं पाता, यानी कोई बगैर टिकट के, यानी कोई इजाजतनामा जो होता है उसके बगैर कोई अंदर आने जाने नहीं पाता। तुम ज़िन्हार यहाँ का इरादा ना करना, अभी देखा जाए। मुसलमानों की आबादी का हुक्म होता है। यह ज़िन्हार यानी हरगिज, तुम हरगिज यहाँ आने का इरादा मत करना, अभी देखा चाहिए कि मुसलमानों की आबादी का हुक्म होता है या नहीं। बहरहाल मुंशी साहब को मेरा सलाम कहना, ये खत दिखा देना। इस वक्त तुम्हारा खत पहुंचा और उसी वक्त मैंने ये खत लिखकर डाक के हरकारे को दे दिया, और मैंने तुम्हारे जैसे ही खत आया, मैंने डाक के हरकारे को खत का जवाब लिखकर दे दिया। और ये शंबा 5 दिसंबर 1857 का ये खत लिखा हुआ है। अब आइए मिर्जा गालिब के जो खतूत हैं इसका क्या है। लफ्ज़ और मायने पढ़ते हैं। नागा यानी यक बेयक अचानक, अख्तलात यानी मेल मिलाप, और इनबसात यानी खुशी, बईना यानी हू बहू बिल्कुल, मौसूम यानी नाम से पुकारे जाने वाला।
واللہ یعنی خدا کی قسم، اہل حرفہ یعنی مختلف پیشوں سے متعلق، مسکن یعنی رہنے کی جگہ، گھر، صاحبان عالیشان یعنی مراد انگریز حکام، غارت یعنی لوٹ، تباہی و بربادی، کوچا یعنی گلی، مبالغہ جاننا یعنی واقع کے خلاف سمجھنا، غلط جاننا، شدت یعنی سختی، باز پرس یعنی پوچھ گچھ، حکام، داروگیر یعنی وقت زمانہ، پکڑ دھکڑ، اس وقت جو پکڑ دھکڑ ہو رہا تھا اس کے بارے میں کہا جا رہا، ہنگامہ یعنی شورش، فتنہ و فساد، خواہی یعنی چاہیے، آشوب یعنی ہنگامہ، فتنہ و فساد، مصلحت یعنی مشورہ، مخبر یعنی خبر دینے والا، خفیہ رپورٹ دینے والا، سیاست پانی یعنی سزا پانا، جرنیلی بندوبست یعنی فوجی انتظام، ٹکٹ یعنی اجازت نامہ، زنہار یعنی ہرگز۔ اب غور کرنے کی بات پڑھتے اور سمجھتے ہیں کہ انگریزوں کے خلاف 1857 کی بغاوت کی ابتدا 10 مئی کو ہوئی۔ انگریزوں کے خلاف 1857 کے بغاوت کی ابتدا کب ہوئی؟ 10 مئی کو ہوئی۔ اس ہنگامے کے زمانے میں اور اس کے ختم ہونے کے بعد دہلی والے جن تکلیف دہ اور مایوس کن حالت سے دوچار ہوئے، غالب نے اس خط میں نہایت پر اثر انداز میں ان کا نقشہ کھینچا ہے۔ جب 1857 عیسوی کی غدر شروع ہوئی تو اس وقت جو دہلی کے لوگ تھے وہ بہت ہی تکلیف دہ حالت میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری، اور اس وقت وہ بہت مایوس تھے، اور اس وقت کے جو حالات ہیں جو غالب نے اس خط میں نہایت کیا ہے پرسن انداز میں اس کا نقشہ کھینچا ہے۔ اس قسم کے واقعات انسان کی شخصی اور سماجی زندگی کا تانا بنا بری طرح سے بکھیر دیتے ہیں۔ اس خط سے اس کا بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ اس خط کو غور سے پڑھا جائے تو یہ بات بھی سمجھی جا سکتی ہے کہ غالب کے خطوط صرف ان کی ذاتی زندگی ہی کی عکاسی نہیں کرتے، ان کے زمانے کے سماجی ماحول اور سیاسی حالات کے بارے میں بھی نہایت کارآمد معلومات فراہم کرتے ہیں۔ اب جب اس خط کو ہم غور سے پڑھیں گے تو اس بات کو سمجھا جا سکتا ہے کہ غالب کے خطوط صرف ان کی ذاتی زندگی کی عکاسی نہیں کرتے ہیں، ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں نہیں بتاتے، بلکہ اس زمانے کے سماجی ماحول کو، سیاسی ماحول کو، اور اس وقت جو 1857 کا غدر تھا اور اس وقت جو لوگوں کی حالت تھی، ان سب کے بارے میں اس میں معلومات حاصل ہوتی ہے۔ یہ تو غالب کے خطوط تھے۔ اب آئیے ان کے مشقی سوال و جواب پڑھ لیتے ہیں۔ منشی ہرگوپال تفتہ کے نام خط۔ اب اس خط کا کیا خلاصہ پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے غالب اپنے عزیز شاگرد منشی ہرگوپال تفتہ کو خط لکھتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ہم ماضی میں کس طرح میل محبت سے رہتے تھے، شاعری کرتے تھے، ہمارے ایک مشترک دوست تھے منشی نبی بخش حقیر، مگر وہ پیار و محبت، وہ مسرت، وہ شادمانی، وہ معاملات، وہ اشخاص، سب کچھ کیا ہے ختم ہو گیا۔ میں نے منشی نبی بخش کو بھی خط بھیجا تھا اور ایک تمہیں بھیجا تھا، دونوں کے جواب مل گئے ہیں، لیکن اب یہ وہ پہلے والی دلی نہیں رہی۔ شہر بھی وہی ہے، محلہ بھی وہی ہے، لیکن ڈھونڈنے سے یہاں مسلمان نہیں، کوئی دوست احباب نہیں نظر نہیں آتا، صرف اہل ہنود دہی یہاں آباد ہیں۔ چونکہ میں حکیم محمد حسن خان مرحوم کے مکان میں رہتا ہوں اور پڑوس میں حکیموں کے گھر ہیں جنہیں انگریزوں سے امان ملی ہوئی ہے، اس لیے محفوظ رہا، ورنہ دہلی کے امیر غریب سب یہاں سے یا تو نکل گئے یا نکال ڈالے گئے۔ قلعہ کے ملازمین پرستی کی جا رہی ہے، میں اس دوران کہیں نہیں نکلا، صرف شاعری کرتا رہا۔ حکام میری موجودگی سے واقف ہیں مگر طلبی نہیں ہوئی۔ ان حالات میں کہیں آتا جاتا نہیں، ہر طرف ویرانی ہی ویرانی ہے، تم ادھر کا رخ نہ کرنا، منشی کو سلام کہنا۔ یہ خط کا خلاصہ ہے، سب بات بتا رہے ہیں دہلی کے بارے میں غالب کہ میں تو صرف اپنے گھر ہی میں رہا اور یہاں صرف شاعری ہی کرتا رہا، میں نے کسی طرح کے اس 57 میں غدر میں جو ہے شرکت نہیں کی ہے، اور میری کیا طلبی بھی نہیں ہوئی ہے، اور ان حالات میں تم یہاں آنے کے بالکل نہیں سوچنا۔ سوال دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، دوسرا جنم ہم کو ملا سے غالب کی کیا مراد ہے؟ جواب لکھیں گے، غالب انقلاب 1857 سے پہلے کی زندگی اور 1857 عیسوی کے بعد کی زندگی کو دوسرا جنم کہہ رہے ہیں۔ 1857 کے سے پہلے کی زندگی کیا ہے؟ ان کی پہلے کی زندگی تھی، اور بعد 1857 عیسوی کے غدر کے بعد کی زندگی کو دوسرا جنم کہہ رہے ہیں، کیونکہ 1857 کے ہنگامے اور اس کے بعد بھی غالب محفوظ رہے تھے، اس لیے اس کو اپنا دوسرا جنم قرار دیتے ہیں۔ سوال 2 ہے، مفصل حال لکھتے ہوئے ڈرتا ہوں، غالب نے یہ بات کیوں لکھی ہے؟ تو جواب لکھیں گے، چونکہ 1857 عیسوی کے انقلاب کے بعد
चारों तरफ मुखबरी का दौर दौरा था। गालिब को खौफ था कि कहीं खत में लिखी गई तफसीलात की वजह से ना पकड़ लिया जाऊं, इसलिए उन्होंने लिखा है कि मुफस्सिल हाल लिखते हुए डरता हूं, क्योंकि 1857 के बाद, इनकलाब के बाद क्या मुखबरी का दौर दौरा था, यानी कि छुप कर लोग एक दूसरे की खबर देते थे। तो गालिब को खौफ था कि कहीं मेरे खत की तफसील पढ़कर और मुझे पकड़ लेने आ जाए, इसीलिए वो मुफस्सिल यानी तफसील लिखते हुए डरते थे। सवाल 3 है, इस फितनावा शोब में मैंने किस मसलहत में दखल नहीं दिया से आप क्या समझते हैं? जवाब लिखेंगे, इससे मुराद यही है कि गालिब ने 1857 ईस्वी के हंगामे में कोई अमली हिस्सा नहीं लिया, सिर्फ अपने काम से काम रखा, यानी शेरो शायरी करते रहे। सवाल 4 है कि घर के घर बेचिराग पड़े हैं, इसका क्या मतलब है? तो जवाब लिखेंगे, घर के घर बेचिराग होना मुहावरा है जिसका मतलब है घरों का वीरान होना, क्योंकि 1857 ईस्वी के हंगामे में अहले दिल्ली घर छोड़कर भागे थे, इसलिए वो वीरान और बेचिराग पड़े हुए थे, यानी वहां कोई चिराग जलाने वाला भी नहीं था। क्योंकि 1857 के बाद क्या हुआ, गदर हुआ और सब लोग अपना घर छोड़कर चले गए, तो वो घर क्या खाली पड़ा था, बिल्कुल वीरान था, वहां कोई चिराग जलाने वाला नहीं था, इसलिए क्या लिखा है गालिब ने कि घर के घर बेचिराग पड़े हैं। सवाल 5 है, मुजरिम सियासत पाते जाते हैं, गालिब ने इस जुमले में क्या कहना चाहा है? जवाब लिखेंगे, सियासत पाना का मतलब है सजा पाना। गालिब तफ्ता को बता रहे हैं कि 1857 ईस्वी के हंगामे में जिन लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, जो बगावत के मुजरिम थे, उन्हें सजाएं मिल रही हैं। अब अमली सरगर्मियां में सवाल नंबर 1 है कि इस खत की रोशनी में गालिब के जमाने पर एक नोट लिखिए। अब जो गालिब का जमाना था, तो इस खत की रोशनी में गालिब के जमाने पर नोट लिखिए। तो जवाब लिखेंगे, गालिब ने अपने अजीज शागिर्द मिर्जा हरगोपाल तफ्ता को 1857 ईस्वी के हंगामे के बाद ये खत लिखा था, जिसमें उन्होंने दिल्ली के अबतरी और खस्ता हाली का दबी जबान में जिक्र किया, क्योंकि उस वक्त दिल्ली की हालत बहुत ज्यादा खराब थी और उसकी खस्ता हाली का क्या है, दबी जबान में उनका जिक्र किया है इस खत में। लोगों का मुखबरी करना, मुखबरी पर पकड़ धकड़, मुजरिमों को सरेआम सजाएं दिया जाना, अहले दिल्ली का दिल्ली से चले जाना, घर के घर का बेचिराग होना, किला के मुलाजमीन पर अंग्रेजों के जरिया की जाने वाली सख्तियां, जागीरदारों की पकड़ धकड़, जागीरदार, पेंशनदार, दौलतमंद, अहले हुर्फा सबका दिल्ली से चला जाना, इन सब बातों का जिक्र गालिब ने अपने इस खत में किया है। अंग्रेजों के खिलाफ 1857 ईस्वी की बगावत और इसके खत्म होने के बाद दिल्ली वाले जिन तकलीफदह और मायूसकुन हालत से दो चार हुए हैं, गालिब इन्हें इस खत में निहायत पुरअसर अंदाज में इसका नक्शा खींचा है। 1857 ईस्वी के बगावत के बाद जो दिल्ली के लोगों की हालत हुई है, वो बहुत ही बुरी हालत थी और बहुत ही मायूसकुन था उस वक्त का हाल। तो गालिब ने इस खत में बहुत ही पुरअसर अंदाज में इसका नक्शा खींचा है। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही काफी है। अगले वीडियो में मैं गालिब के खत का दूसरा हिस्सा लेकर आऊंगी, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। आपने अगर हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो जरूर शेयर करें, ताकि आपके दोस्त भी इससे फायदा हासिल कर सकें। अल्लाह हाफिज।